अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इत्तेहाद न्यूज़ में आप सभी का खैर मकदम है। वैसे उदयपुर राजस्थान पूरे मुल्क की तवज्जो का मरकज बन चुका है। उदयपुर में कन्हैया लाल तेली नामी दर्जी के कत्ल की चर्चा तो जारी है और चर्चा थमने का नाम नहीं ले रही, बल्कि इसका जिक्र और खासकर सोशल मीडिया, फेसबुक, ट्विटर पर तस्करा जोरों पर है। लेकिन आज एक और मामला पेश आया है जिस पर किसी की तवज्जो नहीं है और कोई इस पर तवज्जो देना भी नहीं चाहता, क्योंकि मारने वाला कोई मुसलमान नहीं है। मामला योगी आदित्यनाथ की यूपी का है, जहां मुसलमान अगर मुजरिम है तो बुलडोजर चलाए जाते हैं। खैर, आज एक दलित नौजवान की महज जमीन के तनाजे को लेकर ठाकुर समाज के इख्तलाफात जारी थे और इसी के चलते दलित नौजवान शिव कुमार रावत की चारपाई के नीचे सुतली बम लगाकर उड़ाया गया, जिससे जिस्म के चीथड़े उड़ गए। वाज़ा रहे कि दलित किसान मेवालाल रावत अपने बच्चों के साथ लखनऊ के करीब देहात माल इलाके के रनिया मऊ पंचायत में रहता था। लखनऊ अस्पताल इलाज को जाने से पहले ही शिव कुमार की मौत हो गई। शिव कुमार गरीबी की वजह से हरिद्वार में पिछले 1.5 साल से मजदूरी कर रहा था। आलाजात के ठाकुरों ने महज जमीन के कुछ टुकड़े के लिए बेरहमी से कत्ल किया। इस वारदात का जिक्र इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि दोनों तरफ जघन्य यानी बड़े बेरहमी से कत्ल किया गया है। यानी कि मैं कल की उदयपुर की भी बात कर रहा हूँ और आज जो लखनऊ के करीब बेरहमी से बम लगाकर उड़ा दिया गया। कत्ल दोनों तरफ हुए हैं और दोनों बेरहमी से कत्ल किए गए। लेकिन किस तरह से एक समाज को लेकर नैरेटिव चलाया जाता है और दूसरी तरफ खामोशी देखी जाती है। दलित और मुसलमान दोनों भी निशाने पर हैं, लेकिन मौजूद तभी दिलचस्प बन जाता है जब मारने वाला कोई मुसलमान हो। मरने वाला कौन है, इससे ज्यादा मीडिया को एक नैरेटिव चलाने के लिए मारने वाले का धर्म जरूरी होता है। इसके लिए 4 गिरोह काम करते रहते हैं। सबसे अहम रोल गोदी मीडिया निभाती रहती है। दूसरा आईटी सेल, जो हमेशा ट्विटर, फेसबुक पर सरगर्म रहता है। फिर एक गिरोह हर शहर में एहतजाज के नाम पर नफरत परोसता रहता है, जुलूस का एहतमाम करता रहता है और यही मेमोरेंडम भी देकर एक समाज को देश के लिए कैसे नुकसानदेह है बताता रहता है। और ये सभी तब एक्टिव हो जाते हैं जब किसी मुजरिम का नाम मुसलमान होता है। अब जब दर्जी के कत्ल के बाद हंगामा खड़ा किया गया, यकीनन जुर्म की हिमायत करने का सवाल ही नहीं उठता। कत्ल की मजम्मत होनी चाहिए और जिन्होंने इस कत्ल को अंजाम दिया है और इसकी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल की हुई है, इस पर भी सवाल उठने लगे हैं। क्या वाकई ये कत्ल गुस्ताखे रसूल को लेकर ही है? अब तो इसे दावत इस्लामी तंजीम से भी जोड़ा जा रहा है। सवाल जरूर उठेंगे क्योंकि तमाम माशरे को इस मामले को लेकर मुल्की सतह पर फसाद के साथ मुस्लिम समाज को ही अलग थलग करने की साजिश रची जा रही है। अब तो टीवी डिबेट में स्कूल में हिंदू मुस्लिम बच्चों को भी अलग बिठाने की बात कही जा रही है। कुछ सवाल जो जहन में आ रहे हैं उस पर भी तबसरा जरूरी है। नबी रहमत की शान में एक टीवी डिबेट के दरमियान भाजपा की नुपुर शर्मा ने गुस्ताखाना अल्फाज इस्तेमाल किए। उदयपुर में और भी फिरका परस्त होंगे, क्योंकि नुपुर शर्मा हिमायत में भी कई हिंदुत्ववादियों ने खुलकर हिमायत की थी। थोड़ा सोचने की जरूरत है, क्योंकि इसके पीछे साजिश की बू आ रही और इन्हें हथियारों के साथ और मखसूस लिबास के साथ इस तरह काम को अंजाम देना कहीं तो साजिश नजर आ रही है। और जब से कन्हैया लाल दर्जी का कत्ल और गला काटने तक को अंजाम देना कुछ हजम नहीं हो रहा। ये उन्हीं लोगों का काम लग रहा है जिन्हें इस काम को बुनियाद बनाकर एक समाज को दहशतगर्द और खूंखार साबित करना है। और जब भी इस तरह की वारदात पेश आती है तो फायदा किसको होता है, इस पर भी तवज्जो देना जरूरी है। जाहिर है फिरका परस्त पार्टियों को इसका फायदा होता है और इनकी तंजीमों को ही इसका फायदा होते हुए देखा जाता है। अगर 26/11 से ही इसका जायजा लेंगे तो आपको समझ में आएगा। अमेरिका को अफगानिस्तान पर हमला करना था, इसलिए 26/11 हमले को अंजाम दिया गया। भारत में कई सारे बम धमाकों को अंजाम दिया गया। आखिर मामला तब जाकर रुका, यह भी सोचने की बात है। मामला तब जाकर रुकने लगे जब मालेगांव धमाकों में साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर की स्कूटर बरामद हुई, वरना तो किसी को भी दहशतगर्दी के इल्जाम में गिरफ्तार कर सालों साल जेलों में रख कर रिहा करने की तहजीब ही इस मुल्क में पनप रही थी। लेकिन जब मालेगांव धमाकों की हकीकत खुली तो इसके बाद इस तरह की वारदातें बहुत हद तक कम हो गई। पुलवामा के जरिए किस तरह सियासी फायदा उठाया गया और पुलवामा किसने अंजाम दिया, शायद कईयों का शक भी अब यकीन में बदल चुका होगा। मतलब जब भी सियासी मुफाद के साथ एक समाज को नफरत के आड़ में अलग थलग करने की साजिश को अंजाम देने के लिए नफरती एजेंडा चलाया जाता है। सिखों के गुरुद्वारा पर भी हमले हाल ही में हुए, जिसमें मुसलमानों को जिम्मेदार इसलिए ठहराया गया ताकि सिख मुसलमानों के दरमियान भी दरार पैदा हो जाए, ताकि इन फिरका परस्तों को इसका फायदा हो जाए। आज एक और खास बात पर तस्करा भी जारी है। आल्ट न्यूज के मोहम्मद जुबैर और नुपुर शर्मा पर दफाएं एक जैसी लगाई गई हैं, लेकिन जुबैर सलाखों के पीछे है और नुपुर शर्मा आज भी बाहर। खैर, दावत इस्लामी की तरफ अब रुख को मोड़ते हुए दहशतगर्द तंजीम से जोड़ने का काम जारी हो चुका है। कहने का मतलब कैसे एक एक मसलक, एक एक तंजीम, एक एक इदारे को निशाना बनाए जा रहे हैं।
ذاکر نائک، کلیم صدیقی، سلمان اظہری، مولانا سعد اور یہ تمام مختلف مسلکوں کے ذمہ دار ہیں۔ پچھلے کورونا کے لیے کیسے تبلیغی جماعت کو ذمہ دار بنا کر مسلم سماج کو ہی اس بیماری کا ذمہ دار ٹھہرانے کی منظم کوشش کی گئی تھی، اور اس میں کچھ حد تک کامیاب بھی ہوئے، کچھ حد تک یا بہت حد تک یہ فرقہ پرست کامیاب بھی ہوئے۔ تمام نیوز چینلوں، سوشل میڈیا کے ذریعے بدنامی کے کام کو انجام بھی دیا گیا۔ بعد میں عدالتیں تو صفائی پیش کرنے کے لیے آتی ہیں۔ مسلکی زہر نے مسلم معاشرے کے اتحاد، اخوت، بھائی چارگی کو تار تار کر کے رکھ دیا ہے۔ امت کے مسئلے کو مسلک کے نظریے سے دیکھنا بند کرنا ہوگا۔ آج میں ضد پہ ہوں، تم خوشگمان نہ ہونا۔ چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہ ہوگی کی طرح کسی طرح قوم مسلم کو نشانہ بنانا اور جس نسل کشی کا اعلان دھرم سنسدوں میں کیا گیا ہے، اسے صحیح ٹھہرانے کے لیے اب بغدادی ISIS طالبانی سٹائل وغیرہ نیریٹو چلایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف روزانہ کچھ نہ کچھ نئے قانون ایسے لائے جا رہے ہیں جس سے مسلم سماج پریشان رہے۔ اس کی بھی بارہا کوشش جاری ہے، اور سبھی جانتے ہیں کہ اس بار کی بقرعید کیسے گزرنے والی ہے۔ آج دلت نوجوان کو بم سے اڑانے کی واردات کا ذکر اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ دوسری میڈیا میں اس کا ذکر آپ کو کہیں پر نظر نہیں آیا، کیونکہ مارنے والا اگر مسلمان نہیں ہے تو اس خبر کو چلایا نہیں جائے گا، کیونکہ اس سے کچھ فائدہ نہیں ہے۔ لہٰذا اتنا ضرور ہے کہ جب تک مجرم کا نام مسلمان نہیں ہوتا تب تک کسی خبر کو بڑے پیمانے پر نہیں چلایا جائے گا، اور یہی سچ ہے۔ لہٰذا ادے پور کے درجی کنہیا لال کا قتل آنے والے دنوں میں کئی سارے ایجنڈوں پر عمل کرنے کے لیے سازش کے تحت تو انجام نہیں دیا گیا، ایسا سوال بھی اٹھنا لازم ہو گیا ہے، کیونکہ اس واردات کو جتنا بڑا بنا دیا جائے گا ملک کی سطح پر فساد کے منصوبوں کو بھی انجام دینا آسان ہوگا۔ شاید یہی سوچ کر آج بھی اس پر بحث جاری ہے۔ ہمیں سازشوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، یہی آج کا پیغام۔ پولیس کی جانب سے بڑی کارروائی، راؤڈی شیٹرز کے گھروں پر چھاپے ماری۔ بیلگام ضلع پولیس کی جانب سے آج صبح تقریباً 5 بجنے کے درمیان تقریباً 150 کے قریب پولیس محکمات کی فوج نے 26 راؤڈی شیٹروں کے گھروں پر چھاپے ماری کر ہتھیار برآمد کیے گئے۔ تلوار، جمبیہ، کوئتہ، چاقو اور دیگر ہتھیاروں کی نمائش بھی پولیس انتظامیہ کی جانب سے کی گئی۔ DCP رویندر گڈادی کے زیر نگرانی اس مہم کو انجام دیا گیا۔ پچھلے کچھ عرصے سے بیلگام شہر اور اطراف میں گنڈا گردی، ریئل اسٹیٹ ایجنٹ کو لے کر مارا ماری، روپیوں کو لے کر خون خرابہ جیسی وارداتوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ لہٰذا اسی کے مد نظر آج صبح چھاپی ماری کی گئی۔ اس میں رکمنی نگر کے سریدر تلوار، مہدار روڈ کے وینے پردھان اور خنجر گلی کے الطاف صوبیدار کے گھروں سے ہتھیار برآمد کیے گئے۔ اس کارروائی کے بعد شہر میں اور بھی مجرموں پر نظر رکھی جانے کی بات DCP رویندر گڈادی کی جانب سے کہی گئی ہے۔ بیلگام شہر اور اطراف میں رحمان فاؤنڈیشن اپنی خدمات بخوبی انجام دے رہا ہے۔ طبی سماجی خدمات میں پیش رہنے والے ادارے کے طور پر رحمان فاؤنڈیشن کی مقبولیت میں اضافہ ہوتا ہی جا رہا ہے۔ لہٰذا بیلگام شہر کے ذمہ دار کے طور پر اب مولانا ساجد اور زبیر مگٹ خدمات کو انجام دے رہے ہیں۔ گھروں میں استعمال میں نہ آنے والی چیزوں کو رحمان فاؤنڈیشن کی جانب سے جمع کر انہیں سماجی خدمات میں استعمال کیا جا رہا ہے۔ لہٰذا ان نمبرات پر آپ رابطہ قائم کریں، ایسا اعلان رحمان فاؤنڈیشن کی جانب سے کیا گیا ہے۔ خبروں کا سلسلہ یوں ہی چلتا رہے گا، دیکھتے رہیے اتحاد نیوز۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم: الخلق عیال اللہ، احب الخلق الی اللہ من احسن الی عیالہ، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ فرمان رسول ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ساری مخلوق اللہ کی عیال ہے، اللہ کا کنبہ ہے، اور اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ مقبول، محبوب، پسندیدہ وہ شخص ہے جو اللہ کی مخلوق کے ساتھ بھلا، اچھا، ہمدردی، خیر خواہی کا معاملہ کرے۔ حضرات، مختصر سا تعارف رحمان فاؤنڈیشن کے متعلق۔ الحمدللہ اس ادارے سے مختلف کام انجام پا رہے ہیں، مثلا بیواؤں، غریبوں، یتیموں کی ضرورتوں کو پورا کرنا، تعلیم کے حصول کے لیے تعاون کرنا، بیماروں کے علاج و معالجے میں تعاون کرنا، الغرض دنیاوی ضرورت ہو انسانوں کی یا دینی ضرورت ہو، بلا تفریق مذہب ہر ایک کی نمایاں خدمت انجام دینے والا ادارہ رحمان فاؤنڈیشن ہے، جو حضرت اقدس
خلیل الرحمان سجاد نعمانی دامت برکاتہم کے زیر نگرانی روز بروز ترقی کر رہا ہے۔ اس ادارے میں تعاون کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ آپ کے گھر غیر ضروری سامان ہے، آپ وہ سامان ادارے کو دیں، جس کی قیمت سے مندرجہ بالا ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو حتی الامکان پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور ایک شکل ڈبوں کی بھی ہے کہ ہر گھر و دکان میں ڈبہ رکھے، روزانہ کچھ نہ کچھ اپنی طاقت کے بقدر ڈبے میں ڈالیں، آپ پر بار بھی نہ ہوگا اور ضرورت مندوں کی ضرورت کے پورا کرنے میں آپ کی طرف سے ایک بڑا تعاون ہوگا۔ اللہ آپ کی اس کوششوں کو، آپ کے اس تعاون کو شرف قبولیت عطا فرما کر دنیا و آخرت کے تمام چھوٹے بڑے مسائل کو اللہ حل فرمائے، آفتوں اور بلاؤں اور مصیبتوں اور بیماریوں سے ہم سب کو محفوظ فرمائے، ہم سب کو حیات طیبہ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔